हाय फ्रेंड्स, मैं हूं एके और आप देख रहे हैं हॉरर नाइट्स विद एके। आज की स्टोरी में मैं सब दोस्तों को वेलकम करता हूं। लेकिन आज की कहानी स्टार्ट करने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें। तो आइए बढ़ते हैं अपनी कहानी की जानिब। मैं, निशो और सानिया बचपन से ही बहुत गहरे दोस्त थे। क्योंकि हम सबका घर एक ही मोहल्ले में था, लिहाजा बचपन से ही हमारी पक्की दोस्ती हो गई। कुछ लोग तो हमारी दोस्ती की मिसालें दिया करते और कुछ लोग हमसे हसद भी किया करते, पर हमें इस बात की कोई परवाह न थी। हम तीनों ने अभी अभी मैट्रिक के इम्तिहानात दिए थे और आगे भी हमारा यही इरादा था कि एक ही कॉलेज में एडमिशन लेंगे। ये शहर का एक बहुत बड़ा और एक अच्छा आर्ट्स कॉलेज था, लिहाजा हम तीनों ने ही वहीं दाखिला ले लिया। आज हमारा कॉलेज का पहला दिन था। हम तीनों ही बड़ी खूब सज संवर के कॉलेज आई थी। यहाँ का माहौल इंतहाई अच्छा, जबकि टीचर्स भी काफी कोऑपरेटिव थे। बस पहले दिन से ही हम तीनों अपनी पढ़ाई में मसरूफ हो गए। यूं तो हम सभी अपनी अपनी जगह पर टॉप किया करते थे, मगर एक आदत हम सब में कुछ ज्यादा ही मुश्तरक थी, और वो ये थी कि हम सभी को सस्पेंस बहुत पसंद था। तजस्सुस भरे वाकयात, कहानियां और किस्से हम सब की तवज्जो अपनी तरफ खींच लिया करते थे। हमारी इस आदत की वजह से काफी लोग हमसे अक्सर नाराज रहते थे, मगर हम क्या करते, हम भी अपनी फितरत से मजबूर थे। कॉलेज जाते ही ठीक इसी तरह का एक वाकया हम सबके साथ पेश आया। हमारी क्लास फेलो और रूममेट्स का यही कहना था कि इस कॉलेज में एक बहुत बड़ा आसेब है। खासकर रूम नंबर 30 ऐसे वाकयात के लिए मशहूर था कि जिन्हें कभी भी भुलाया नहीं जा सकता। और तो और कॉलेज के गार्ड्स और चौकीदार भी उस तरफ जाने से कतराते थे। बस फिर क्या, ये बात हमें पता चलनी थी कि हम तीनों दोस्त हैं रूम नंबर 30 के राज के पीछे लग गए। आखिर वहां ऐसा क्या हुआ था कि जिसकी लोग अभी तक कहानियां सुनाते हैं। एक दिन हमने अपने पास बैठी हुई सीनियर क्लास की कुछ लड़कियों से सुना कि रूम नंबर 30 में बच्चे की रोने की आवाज आती है। सुनो, जरा गौर करो। अभी अभी एक बच्चा बड़े जोर जोर से रो रहा था। मेरे साथ बैठी हुई लड़की ने सरगोशी की। हम तीनों ही फौरन उस आवाज की तरफ मुतवज्जा हुए और सबको खामोश रहने को कहा। अल्लामान अल हफीज, वाकई वो लड़की तो सच कह रही थी। रूम नंबर 30 से अब भी बच्चे के रोने की आवाज सुनाई दे रही थी। उफ अल्लाह, इसका मतलब कॉलेज में फैली हुई तमाम बातें सच हैं। चंद दिन की तहकीक के बाद ये पता चला कि रूम नंबर 30 एक पुरस्रार रूम है। हालांकि वहां अब भी क्लास होती है, मगर खौफनाक बात यह है कि उस रूम में से किसी छोटे बच्चे की रोने की आवाजें आती हैं। हालांकि इससे किसी को नुकसान नहीं पहुंचा, मगर कॉलेज की इंतजामिया ने अभी तक कोई अमली कदम न उठाया था। बल्कि कॉलेज के अक्सर लोग ये कहकर तसल्ली देते कि ये सब फर्जी और मनगढ़ंत बातें हैं। वहां तो ऐसी वैसी कोई बात नहीं। हो सकता है कि यही पास से ही किसी घर से ये आवाज आती हो। खैर, जो भी था, अब हम तीनों इस आवाज को रोज सुना करती। हमारे दिल में तजस्सुस था कि बढ़ता ही जा रहा था। एक रोज हमारे कॉलेज में फेस्टिवल था। हम सब सहेलियां ऐसे मौके पर खूब इंजॉय किया करती थी। सो हम तीनों ही पूरा दिन कॉलेज में घूमती रहीं। थोड़ी ही देर में हमें भूख महसूस हुई, तो हम तीनों ही कैंटीन की तरफ चली गई और वहां से खाने पीने का सामान लेकर कोई अच्छी जगह ढूंढने लगी, क्योंकि कैंटीन पर तो बहुत रश था। अचानक ही मुझे डिपार्टमेंट का ख्याल आया। अरे यार, क्यों ना अपने क्लासरूम्स वाली साइड पर चलकर बैठा जाए। वहां तो इस वक्त पूरी तरह से खामोशी है। वहीं चलकर गप्पे लगाएंगी और खाने को भी एंजॉय करेंगी। मुंह से डिपार्टमेंट का नाम सुनते ही निशो थर थर कांपने लगी। अरे ना बाबा ना, मैं तो उस तरफ हरगिज नहीं जाऊंगी। क्या तुम लोगों को पता नहीं कि रूम नंबर 30 कितना खतरनाक है? कुछ देर तो निशो ने इनकार किया, लेकिन फिर मेरी मर्जी के आगे वो भला और क्या कर सकती थी। अरे चल यार, ये सब फजूल बातें हैं। ऐवे ही लोग मनगढ़ंत किस्से बना लेते हैं।
میں نے نشو کا ہاتھ پکڑا اور تقریباً اسے گھسیٹتے ہوئے اپنے ڈپارٹمنٹ کی جانب بڑھنے لگی۔ روم میں پہنچتے ہی وہاں پر مکمل طور پر خاموشی تھی، لہٰذا ہم نے بے خوفی سے جا کر روم نمبر 30 کے پاس ہی بیٹھ گئے۔ اب ہم تینوں کھانا کھانے اور باتیں کرنے میں مصروف تھے کہ اچانک کمرے کے ایک کونے سے مجھے ایک چھوٹے سے بچے کی بولنے کی آواز آئی۔ ایک لمحے کو میرا ماتھا زور سے ٹھنکا اور میں نے اپنے دونوں کان اس آواز پر لگا دیے۔ تھوڑی ہی دیر بعد ایک زوردار چیخ سنائی دی اور وہی بچہ دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ یہ آواز سن کر ہم تینوں کو ہی جیسے سکتہ ہو گیا اور ہم خوف کے مارے اپنی جگہ پر ساکت ہو گئے۔ نہ تو ہماری زبان سے کوئی الفاظ نکل رہا تھا اور نہ ہی ہمارے قدم حرکت کر رہے تھے۔ اگرچہ ابھی تک ہمیں کوئی چیز نظر نہ آئی تھی، مگر یہ آواز ایسی ڈراؤنی اور خوفناک تھی کہ ہم تینوں دوستیں ہی تھر تھر کانپ رہی تھی۔ ہم میں سے ہر کوئی بھاگنا چاہتا تھا، مگر بے سود، ہمارے پاؤں من من بھاری ہو گئے تھے۔ میں نے دل ہی دل میں اللہ کو یاد کیا اور ایک زوردار چیخ ماری، بھاگو بھاگو یہاں سے! بس پھر کسی طرح سے گرتے پڑتے ہم اپنے ڈپارٹمنٹ سے باہر آ گئے۔ ہمیں اس وقت کسی اور چیز کا خیال نہ تھا سوائے اس کے کہ ہم یہاں سے دور بھاگیں۔ اسی بدحواسی کے عالم میں ہمارے برگر اور فرائز وہیں چھوٹ گئے۔ ہم جلدی سے دوڑتے ہوئے کالج کے اس حصے میں آ گئے تھے جہاں پر بہت ساری لڑکیاں موجود تھیں۔ لڑکیوں کو دیکھتے ہی ہماری جان میں جان آئی، مگر ہمارا پورا بدن خوف سے تھر تھر کانپ رہا تھا۔ ہم تینوں ہی بڑی عجیب نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھ رہی تھی، مگر باوجود کوشش کے ہمارے منہ سے کوئی لفظ نہ نکل پا رہا تھا۔ پھر میں اور نشو بری طرح سے رونے لگی اور وہاں موجود کالج کی باقی لڑکیوں نے خوب ہمارا تماشا دیکھا۔ بے شک ہم متجسس طبیعت کی مالک تھی، مگر آج ہماری ساری بہادری دھری کی دھری رہ گئی۔ بس اس دن کے بعد ہم تینوں نے عہد کر لیا کہ آج کے بعد ڈپارٹمنٹ کی جانب اکیلے نہیں جانا، اور ساتھ یہ بھی عہد کیا کہ ہم اس راز کو ضرور جانیں گے۔ آخر کیوں ایک معصوم بچے کی چیخیں ابھی تک اس کمرے میں گونج رہی ہیں۔ ہماری پرزور کوشش کی وجہ سے ہم نے ایک دن شفیق بابا کو جا گھیرا، جو کہ کالج میں چوکیدار تھے۔ وہ پچھلے 35 سال سے اپنی ڈیوٹی یہی سر انجام دے رہے تھے۔ انہوں نے ہمیں بتایا کہ جب اس کالج کے لیے زمین حاصل کی گئی تو اس زمین پر کچھ گداگروں کے گھر تھے۔ وہ بیچارے انہی کچے پکے مکانوں میں اور جھونپڑیوں میں اپنی زندگی گزارا کرتے تھے۔ حکومت نے انہیں کئی مرتبہ وارننگ دی تھی کہ وہ یہ جگہ جلد از جلد خالی کر دیں، نہیں تو ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی، مگر ان بیچاروں کا کہنا یہ تھا کہ اس جگہ کے علاوہ ان کا کوئی اور ٹھکانہ نہیں۔ آخر کار ایک دن جب تمام گداگر کام پر چلے گئے تو پیچھے سے گورنمنٹ کے کچھ لوگوں نے ان کچے مکانوں اور جھوپڑیوں کو پوری طرح سے تباہ کر دیا۔ جو مکان روم نمبر 30 کی جگہ پر واقع تھا، وہاں پر اتفاق سے ایک چھوٹا بچہ سو رہا تھا۔ ورکرز کرین اور بلڈوزر کی مدد سے تمام گھروں کو توڑتے رہے، کسی کو بھی اس بات کا پتہ نہ چلا کہ اس کچے مکان میں ایک چھوٹا سا بچہ بے خبری کی نیند سو رہا ہے۔ مکان اور جھونپڑیوں کے ساتھ ساتھ اس بچے کی زندگی کا بھی خاتمہ ہو گیا اور وہ بیچارہ معصوم بے موت مارا گیا۔ اس واقعے کے بعد گداگروں نے بڑا احتجاج کیا، مگر ان کی ایک بھی نہ سنی گئی۔ بس اس دن کے بعد اس بچے کی روح آج تک وہی بھٹکتی ہے۔ یہ رونے کی آواز بھی اسی بچے کی ہے۔ روم نمبر 30 کا یہ راز آج ہم پر آشکار ہو چکا تھا، مگر اب خوف کی بجائے ہمارے دل میں اس بچے کے لیے رحم تھا اور آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ آج اس بات کو کافی عرصہ بیت چکا ہے، مگر ہم تینوں ہی روم نمبر 30 کو بھلا نہیں پائے۔ امید کرتا ہوں میرے دوستوں کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔